बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, भारत में एक सिंगर है नेहा सिंह राठौर। ये सोशल मीडिया पर बड़ी मकबूल हैं। यूट्यूब पर इनके गाने हैं बड़ी तादाद में। उसके अलावा ये इवेंट्स वगैरह में परफॉर्म करती हैं। इनके खिलाफ पहले भी मुकदमात हुए और अब की बार गद्दारी का मुकदमा हो गया है। इन्होंने नरेंद्र मोदी को बेनकाब किया, नरेंद्र मोदी की हुकूमत को बेनकाब किया। बार बार नरेंद्र मोदी की हुकूमत जो काम करती है, नेहा सिंह राठौर ने उसको बेनकाब किया। अब उनके खिलाफ गद्दारी का पर्चा हो गया है। नेहा सिंह राठौर ने क्या किया? उन्होंने बड़ा एक लॉजिकल सवाल किया और उसके बाद भी वो जो बात कर रही हैं, जब उन पर एफआईआर हो गई है लखनऊ के एक पुलिस स्टेशन में, गालिबन हजरतगंज उसका नाम है, वहां पर यह एफआईआर हुई है। नेहा सिंह राठौर ये आती हैं ट्विटर पे और आकर पूछती हैं, बाकायदा तौर पर सवाल करती हैं कि जब कारगिल की जंग हुई 1999, तो बीजेपी की हुकूमत थी। फिर पार्लियामेंट पर हमला हुआ तो बीजेपी की हुकूमत थी। 2002 में, 2017 में अमरनाथ यात्रियों पे हमला हुआ, बीजेपी की हुकूमत थी। पठानकोट हुआ, उड़ी हुआ, पहलगाम हुआ, इससे पहले पुलवामा हुआ था, तो बीजेपी सरकार थी। पाकिस्तान कहता है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। आप लोग ये करते, बीजेपी की हुकूमत तो खास तौर पर ये करती है और ये करके इल्जाम पाकिस्तान पे डाल देती है। वो जो राहत इंदौरी साहब ने भी कहा था, मैंने पहले भी कहा था कि सरहद पे तनाव है क्या, देश में चुनाव है क्या, तो जो माफी जमीर है उनका, वो उन्होंने बयान किया था, ये वही सूरत हाल है। तो इन्होंने कहा कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ये बीजेपी की सरकार हर बार करती है, उसके बाद चुनाव में चले जाते हैं आप, और चुनाव में जाके लोगों की हमदर्दी इंतखाबात में हासिल करने के लिए करते हैं। अब नेहा सिंह राठौर जो है वो ये कहती हैं कि मुझे इन सवालात के बाद हर बार निशाना बनाया जाता है, मेरे खिलाफ ट्रेंड चलवाए जाते हैं। सरकार अपने कवि बिठाती है और अपने कवि बिठा के, अपने शायर बिठा के, अपने गवैये सोशल मीडिया पे लाके मेरे खिलाफ शुरू हो जाती है। तो उन्होंने कहा कि आपको अगर पाकिस्तान के खिलाफ कुछ करना है तो जाइए कीजिए। क्या पाकिस्तान के खिलाफ भारत के जर्नैल जाएंगे, उनके बेटे जाएंगे, ये जो पॉलिटिशियन बोल रहे हैं ये जाएंगे, गरीब किसानों के बेटे जो फौज में हैं वो जाएंगे? तो उन्होंने कहा कि उनकी जाने जाएंगी और आप उसके बाद बड़ी बड़ी बातें करेंगे। तो नेहा सिंह राठौर के खिलाफ गद्दारी का पर्चा हो गया है। और इससे पहले आप देखिए, जिसने बात की कि ये भारत की सरकार खुद कर रही है, गलत कर रही है, जानबूझ के कर रही है, तो उनके खिलाफ भारत में मुहिम भी चलाई गई, पर्चे भी हुए, गिरफ्तारियां भी हुई, और यही काम मुसलसल जारी है। आपको इसमें एक और चीज नजर आती है, नरेंद्र मोदी सऊदी अरब में था, सऊदी अरब से दौरा मुख्तसर करके आया, आके एयरपोर्ट पे एक इजलास हुआ, उसके बाद एक इजलास हुआ, और अगला कदम था नरेंद्र मोदी का बिहार में, जहां पर इलेक्शन होने जा रहा है। और बिहार में खड़े होके नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ, पहलगाम के हवाले से बात करते हुए फौरी तौर पर वहां पर नरेंद्र मोदी ने हजियान बकना शुरू कर दिया। ये काम किया गया। तो जो बीजेपी सरकार पर इल्जाम है, बुचर ऑफ गुजरात पर जो इल्जाम है, वो आपको नजर आता है कि किस तरह से किया गया। भारत ने अमेरिका में बंदे मरवाए, कनाडा में बंदे मरवाए। ये लोग इससे पहले इसी तरह के काम कर चुके हैं। इनके यहां ढेरों प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम्स हमारे यहां भी हैं, लेकिन इनके यहां ढेरों प्रॉब्लम्स है, कहीं ज्यादा प्रॉब्लम्स है। ज्यादा बड़ा मुल्क है, ज्यादा प्रॉब्लम्स है। तो उन प्रॉब्लम्स में भारत के अपने नाराज लोग भारत की सरकार से जब बात करते हैं तब होता है। उसके अलावा मकबूजा कश्मीर में तो इन्होंने डिस्प्यूटेड टेरिटरी में कब्जा करके रखा हुआ है, उसका स्टेटस तब्दील किया है, मजालिम ढा रहे हैं, ये सब कुछ हो रहा है। तो वहां पर ये चीजें आपको नजर आ रही हैं, बीजेपी की हुकूमत में ज्यादा होती हैं। उमर अब्दुल्ला, उन्होंने खिताब किया और उन्होंने कहा कि मैं बतौर वजीर आला नाकाम हुआ, मैंने टूरिस्ट जो है उनके लिए खोला था ये सारा का सारा सिलसिला, क्योंकि अमरनाथ यात्रा की बात हो रही है कि अगर वो आगे था तो अभी ये क्यों खोला गया, पहलगाम क्यों खोला गया सयाहों के लिए। तो उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मैं नाकाम हूं, भारत की सरकार नहीं मानती कि हम नाकाम हैं, वहां फौज है, सिक्योरिटी है, सब कुछ है। आपने मकबूजा कश्मीर के रहने वालों पर 7 लाख प्लस फौज उतारी हुई है, भारत की सरकार नहीं मानती। उमर अब्दुल्ला ने मान लिया और ये कहा कि स्टेटहुड यानी रियासती खुद मुख्तारी, और ये जो हुर्रियत पसंद बात करते हैं, तो मैं हुर्रियत की बात करूं तो मैं तो ये नहीं करूंगा। उमर अब्दुल्ला ने ये बात की और ये बात करते हुए
عمر عبداللہ آپ کو نظر آئے کہ جو بھارت کی اس وقت اوور آل حکومت کا نریٹو ہے اس کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئے عمر عبداللہ. کانگریس کئی چیزوں پر اعتراض کرتے ہوئے کہ بھارت کی حکومت کی ناکامی ہے, سیکیورٹی کی ناکامی ہے, لیکن یہ لوگ آپ کو یونائٹڈ نظر آئے. پاکستان میں یہ صورتحال ہے, لیکن انڈیا میں بی جے پی سرکار سے یہ سوال ضرور ہوتا ہے کہ آپ کی ناکامی ہے, سیکیورٹی کی ناکامی ہے, اس ناکامی کو مانیں. اور بار بار یہ ہوا ہے, اور اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کریں. پاکستان میں بھی اس حکومت سے سوال ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا جواب کہاں ہے؟ بطور وزیر اعظم شہباز شریف کا جواب کہاں ہے؟ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, شہباز شریف کا ٹویٹر ادھر افسوس کے لیے ادھر افسوس کے لیے استعمال ہوتا ہے. مریم نواز شریف ٹویٹر پہ ایکٹیو ہیں, وہ کچھ اکاؤنٹس کو بلاک کر سکتی ہیں, لیکن اس معاملے پر خاموش ہیں. نواز شریف اس معاملے پر خاموش ہیں. وہ جو کہا جاتا ہے کہ نواز شریف لیڈ کریں گے کروڑوں نوجوانوں کے سپہ سالار نواز شریف, تو نواز شریف صاحب بھی خاموش ہیں. تو یہ خاموشی ہے. اسی طرح سے بھارت میں سوال ہو رہا ہے, اور وہاں پر بھی سوال کرنے والوں کو غدار قرار دے کر گرفتار کیا جا رہا ہے. یہ ہم نے انڈیا میں صورتحال دیکھی ہے. اب اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں. صنم جاوید ہمارے ہاں گرفتار ہو گئی ہیں. صنم جاوید کوٹ لکھپت جیل گئی تھی, اور کوٹ لکھپت جیل میں جیل سماعت تھی. اس سماعت کے بعد جب صنم جاوید باہر آ رہی تھیں تو وہاں پر جیل کی اپنی گاڑی تھی, وہ ان کو لے کر باہر آ رہی تھی. تو پولیس گاڑی جیل کے گیٹ سے باہر چھوڑتی ہے. وہاں پولیس اہلکاروں نے صنم کو دیگر خواتین سے تلخ کلامی ہاتھا پائی کے بعد ایک سفید رنگ کی گاڑی میں سوار افراد کے حوالے کر دیا, پولیس والوں نے حوالے کر دیا, اور باقی خواتین کو چھوڑ دیا گیا. صنم کے شوہر بھی گرفتار کر لیے گئے. مجھے نہیں پتا کتنی اوریجنل ہے, لیکن ایک آڈیو وائرل ہو رہی ہے, اور یہ واٹس ایپ گروپ کی آڈیو بتائی جا رہی ہے. اس میں یہ کہا جا رہا ہے مبینہ طور پر کہ صنم جاوید کی جو شوہر ہیں عتیق, ان کو ایک مشتبہ کیس میں ڈالنا ہے. دونوں گرفتار ہوئے ہیں, تو عتیق کو ایک مشتبہ کیس میں ڈالنا ہے. دونوں کو گرفتار کر لیا گیا. اب اگر گرفتاری ہوئی ہے, اسلام پورہ پولیس اسٹیشن نے 8 فروری کے مظاہرے کے سلسلے میں گرفتار کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ صنم جاوید کے وہ بیانات جن کو منیب فاروق یہ باقاعدہ طور پر اپنی ویڈیوز میں بتاتے ہیں, سناتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان لوگوں کی باقاعدہ طور پر حرزہ سرائی کرتے ہیں. تو وہ منیب فاروق جب یہ باتیں کر رہے تھے ان کے ٹویٹ دکھانے کے بعد, اور ہمارے یہاں کچھ لوگ اور بتا رہے تھے کہ یہ گرفتار ہوں گی, یہ بھی گرفتار ہوں گی, عالیہ حمزہ بھی گرفتار ہوں گی, باقی بھی لوگ بھی گرفتار ہوں گے. تو ان لوگوں کے حوالے سے یہ چل رہا تھا. اب یہ گرفتاری ہو گئی ہے 8 فروری والے پرچے کے بعد. ان کو اسلام پورہ پولیس اسٹیشن میں ہونا چاہیے اگر اسلام پورہ پولیس نے گرفتار کیا ہے. لیکن میں دیکھ رہا تھا ایڈوکیٹ سلمان شاہد کے ساتھ ان کے والد بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہاں سے ایڈوکیٹ سلمان شاہد یہ بتا رہے تھے کہ ہم دھڑا دھڑ ایک کے بعد ایک پولیس اسٹیشن گھوم رہے ہیں, مگر صنم جاوید کا ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا. یہ اس وقت کی سچویشن ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چل رہا. تو ہمارے ہاں ظاہر ہے اس سے پہلے بھی صنم جاوید کے ساتھ یہ ہوا کہ صنم جاوید کو جب گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی کے بعد, تو تب بھی ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. اب بھی ایسی ہی صورتحال ہے جیسی اس سے پہلے تھی. یہاں میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, بڑی خوفناک چیز ہے. عمر ایوب صاحب نے گفتگو کی میڈیا سے, اور عمر ایوب صاحب نے اس میں شہباز شریف صاحب پہ ایک الزام لگایا. وہ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا جنگ کے لیے تیار ہے, حالات خوفناک ہیں, صورتحال کشیدہ ہے. اس صورتحال میں وہ یہ کہتے ہیں شہباز شریف نے سال 2023 میں یوکرین کو 83 کروڑ کے بم بیچ دیے تھے. 83 کروڑ کے بم شہباز شریف نے, 83 کروڑ ڈالر کے بم شہباز شریف نے بیچ دیے تھے یوکرین کو. تو اب ہم کیا چلائیں گے؟ عمر ایوب صاحب نے یہ سوال کیا. تو ظاہر ہے کہ اس کا آگے جواب عمر ایوب صاحب دیں گے, لیکن اس سے زیادہ ضروری کیا ہے کہ جو شہباز شریف سرکار ہے, انڈیا سے جنگ والی کشیدہ صورتحال میں جب یہ الزام لگ رہا ہے تو یہ لوگ جواب دیں. یہ بتائیں کہ عمر ایوب صاحب یہ آپ نے جو ہم پر الزام لگایا ہے, یہ جو ہمارے بارے میں آپ نے دعویٰ کیا ہے, یہ نہیں ہے سچ, یہ جھوٹ ہے, اور یہ ہم اس وقت برداشت ظاہر ہے کہ نہیں کرنا چاہیے. انڈیا سے جنگ کی صورتحال ہے. تو شہباز شریف صاحب نے یہ نہیں کیا تو اس کا جواب دیں. عمر ایوب صاحب تو کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے کیا ہے. 83 کروڑ کے بم جو ہے وہ یوکرین کو بیچ دیے ہیں, اب ہم کیا چلائیں گے, یہ شہباز شریف صاحب نے سوال کیا ہے. آخری چیز آپ دیکھیے, ہمیں نظر آ رہا ہے مریم نواز سرکار کی جانب سے ہیلتھ ملازمین پر تشدد, ٹھیک ٹھاک تشدد کیا گیا ہے. یہ ایک بار پھر آئے وزیر اعلیٰ ہاؤس تک جانے کے لیے مظاہرہ کرتے ہوئے, اور ان لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. پولیس کی جانب سے گرفتاریاں ہوئی ہیں, اور مریم نواز سرکار ایک بار پھر
لوگوں کو ان کا بنیادی جمہوری آئینی حق اس سے محروم کرنے پر آمادہ نظر آتی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔